देख के सीढ़ियाँ घबराहट तो नहीं हो रही। पीछे हो रहे हैं, अलीमा खान ने दोबारा मुद्दा लहरा दिया। ये इस वक्त अलीमा खान साहब मुद्दा लहरा रही है, ये आप देख सकते हैं। मुद्दा इमरान खान के बाद आज़ादी के नारे लगा रही है। इमरान खान को रिहा करो, अलीमा खान साहिबा ने कहा, आप देख सकते हैं। जी बिल्कुल, ये देख सकते हैं आप इस वक्त लेकर दो रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर हो चुका है। पीछे हो जाओ, थोड़ा रास्ते से अगर थोड़ा खुला हो जाए। सर पीछे हो जाना, आपको शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, थोड़ा भजा, थोड़ा तेज कर यार, आगे करो ना इन्हें, आगे कर ना, थोड़ा तेज करो। पीछे हो जाओ, पीछे हो जाना, पीछे हो गया, पीछे हो जाना भाई, पीछे से पीछे हो गया, पीछे लेकिन आप थोड़ा तेज चला जाए, तेज पीछे हो जाना, पीछे हो जाना। बचा के उनके हाथ खाली थे। आप सब ने वीडियोस देखी हैं, आप लोगों को चाहिए वो वीडियो चलाएं जहाँ वो अकेली दो सड़क पे खड़ी है, रेड जोन में भी नहीं थी, और वहाँ से इन्होंने इनको लिया पकड़ा। कोई उनके हाथ में मेगाफोन, कोई झंडा, कुछ भी नहीं था। इसका मतलब है जज साहब को भी पता है कि कुछ नहीं था, और जज साहब 804 की बहन है इसलिए सिर्फ जज साहब रिमांड इसलिए दे रहे हैं कि उनके पास कोई फैसला करने के लिए कोई चीज़ नहीं है। और लेकिन क्योंकि इनके पास सब ये एक हथियार है कि ये नाजायज़ कैद, नाजायज़ सज़ाएँ ये दे सकते हैं, इनसे उम्मीद रखी जा सकती है। और इमरान खान को इन्होंने इस वक्त पाबंदी इसलिए लगाई है ताकि हमें भी नहीं पता अंदर उनके साथ क्या कर रहे हैं, क्योंकि ये जालिम और जुल्म का निज़ाम है। इनके साथ इनसे आप कुछ भी तवक्को कर सकते हैं, ये बड़े जालिम लोग हैं। अच्छा, पाबंदी लगाई है तो क्या अदालत में जाएंगे इसके बाद? अभी तो मैं जेल जा रही हूँ ना, मुझे तो नहीं नोटिस आया कि नहीं मिल सकते। आज मेरी मुलाकात है फैमिली की और आज जाऊंगी। लेकिन गवर्नमेंट की जानिब से ऑलरेडी अनाउंस कर दिया गया है कि मुलाकात, किसी किस्म की मुलाकात नहीं होगी। गवर्नमेंट कौन सी गवर्नमेंट है? हम तो गवर्नमेंट समझते नहीं है, यहाँ तो कोई गवर्नमेंट नहीं है। ये जो मर्जी कहते रहे, हम कोशिश करेंगे, क्योंकि इनके हाथ में होगा तो ये तो सब कुछ बंद कर देंगे, उनका सांस बंद कर देंगे। ये इतने जालिम लोग हैं। क्या बताएंगे अगर आज खान साहब से आपकी मुलाकात हो पाती है? क्या बातें, क्या गुफ्तगू, क्या मैसेज देंगे खान साहब? सारी बातें बताऊंगी जो बाहर हो रहा है। हाँ। और जो कुछ मेरी बहनों के साथ हो रहा है सब बताएंगे। और वो बेचारे तो वो खुद इतनी देर से बगैर किसी वजह के सज़ा काट रहे हैं। किस चीज़ की सज़ा है? इस मुल्क के अंदर उनका मुल्क की इज़्ज़त बनाने की सज़ा है ना। आज आप देख लें, किसी मुझे एक इंसान दिखाएं जो इमरान खान के बराबर हो, जिसने इस मुल्क को इज़्ज़त दी हो। ये जो मर्ज़ी कर लेगी, इनको बड़े ओहदे इसलिए चाहिए कि इनकी ओहदे के बगैर इज़्ज़त नहीं है।
وہ عمران خان نہیں ہے جس کی بغیر عہدے کی عزت ہے. ان کو ہر ایک کو ایک عہدہ چاہیے, اس لیے یہ کرسیوں پہ چمٹ جاتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ کرسی سے اتریں گے تو ہمارا کوئی ہمیں پوچھنے والا, سلام کرنے والا بھی نہیں ہوگا. کیا ڈیل ویل کی خبریں چل رہی ہیں, سننا ہے کوئی ڈیل ہوئی ہے, کتنی صداقت ہے اس خان میں؟ صاحب کبھی ڈیل نہیں کریں گے. ڈیل کرنی ہوتی تو وہ کب کے انہی کی طرح کچھ مہینوں میں جا چکے ہوتے. ڈیل یہ لوگ کرتے ہیں, وہ انہوں نے پہلے سے کہہ چکے ہیں کسی قسم کی نہ وہ ڈیل کریں گے اور نہ کوئی ان سے کوشش کی بھی گئی ہے تو انہوں نے جواب دے دیا. نہیں, مجھے نہیں پتا. دیکھیں علی امین گنڈا پور کے ساتھ کیا ہوا مجھے بھی نہیں پتا. علی امین گنڈا پور پارٹی کے بہت بڑے کارکن ہیں اور یقیناً وہ کسی وجہ سے یہ ہوا ہوگا کہ وہ کیوں واپس گئے ہمیں نہیں پتا. اچھا, کیا وجہ ہو سکتی ہے ملاقات سے کیوں روکا جا رہا ہے؟ وجہ کیا ہو سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ کس چیز کو؟ عمران خان صاحب سے جو ملاقات کے لیے روکا جا رہا ہے. اس لیے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا ہر جگہ سے ان کا کاٹ دیں راستہ, تاکہ یہ ان سے نہ کہ ان کو انہوں نے آئسولیشن میں رکھا ہوا ہے. یہ ذہنی طور پہ ان کو ٹارچر کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ان کے ساتھ جو مشقتی بیٹھے ہوتے ہیں ان کو بھی ان سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. ایک چھوٹے سے کمرے میں رکھا ہوا ہے. آج تک یہ زرداری, نواز شریف جتنے بھی جیل میں گئے ہیں انہوں نے آج تک سزا نہیں کاٹی. یہ کبھی گھروں میں رہے ہیں, کبھی ہسپتالوں میں رہے ہیں, بڑے بڑے کمروں میں رہے ہیں, ایئر کنڈیشن کمروں میں رہے ہیں. جو خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے نا, یہ شاید ہی کوئی, یہ خان صاحب ایک مجاہد ہے, وہ ایک عام آدمی ان کی طرح کا پولیٹیشین نہیں ہے, وہ ایک لیڈر ہے. نورین نیازی صاحب, یہ بتایا گیا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی گرفتاری اور مریم نواز کی گرفتاری میں فرق کیا سمجھتی تھی؟ ان میں بہت فرق ہے. مریم نواز نے اس ملک کے چیزوں پہ بیٹھ کے کھایا بھی تھا اور وقت بھی گزارا تھا. علیمہ خان اور عظمیٰ خان نے سوائے سوشل ورک کیا, انہوں نے کبھی کسی, نہ ہم نے خان صاحب کی حکومت میں کبھی کوئی چیز استعمال کی, ہم نے آج تک ان کا ایک بجلی یا گیس یا پیٹرول یا کوئی چیز استعمال نہیں کیا. یہ لوگ فری کے اس پہ ساری ان کی زندگیاں گزری ہیں. یہ ان میں بڑا فرق ہے. علیمہ